बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम मोहम्मद अमजदुल्लाह खान है और मैं तहरीक इत्तेहाद व आज़ादी के नाम से जो बैनर से मैं वीडियोस भेज रहा हूँ उसके ताल्लुक़ से मेरी अगली वीडियो है। मैं अपनी बात को एक शेर से शुरू करूँगा इंशाअल्लाह। ना ओढ़ो लबादा सब्र के नाम पे बुज़दिली का। ना ओढ़ो लबादा सब्र के नाम पे बुज़दिली का, ये वक्त कारज़ार है कफन बांध लो। ये सीधे को सीधा मेरा ये शेर मुसलमान उलमा इकराम और नौजवानान मुसलमान के वास्ते है कि आज जो दुनिया के अंदर और बिलखुसूस इंडिया के अंदर और उसमें बेंगलुरु के अंदर और बेंगलुरु के अंदर से होस्कटे के अंदर जो हालात हुए हैं उस हालात के ताल्लुक़ से मैं आपसे कुछ बातें रखना चाहता हूँ कि ये जो लड़का था वो बजरंग दल का है और इसका बजरंग दल का ताल्लुक़ आरएसएस से है। आरएसएस की एक शाख है ये बजरंग दल और इनका एक काम है खूब खाना पीना। जैसे इनको ऊपर से आर्डर मिले मुसलमानों के ऊपर फसाद की शक्ल में मुसलमानों का कत्ल व गारतगिरी करना, उनके माल व असबाब को जलाना, ये इनका काम है। इसके अलावा इनका लोगों का कोई काम नहीं, लेकिन क़ानून इनको अपनी गिरफ्त में नहीं लेता और इसी के ख़िलाफ़ हमें खड़े होना है। अगर क़ानून अपना काम लेती, क़ानून के सामने हर गुंडा क़ानून के नीचे होता, क़ानून सबसे ऊपर होता, तो आज ये हालात ना आते जो होस्कटे के अंदर हमारी मासूम बहन 16 साल की सारा के साथ पेश आया। वो मासूम बच्ची जो इल्म हासिल करके सपने देख रही थी आगे फ्यूचर के लिए, उसका दी एंड कर दिया गया इन लोगों ने। इन लोगों की एक चाल है कि किस तरह मुसलमान नौजवान लड़कियों को अपने मोहब्बत के जाल में फंसाकर उनकी असमत दरी की जाए, उनकी आबरू को रेजा किया जाए और किस तरह इनको हामिला बनाकर बीच रास्तों में इनके घरों से अलग करके इनको छोड़ दिया जाए। ये इनकी चाल है जो इनका है। इनको इनका मजहब नहीं सिखाता बल्कि ये आरएसएस और आरएसएस के गुंडे सिखाते हैं ये लोग, और वो अय्याशी के लिए इन गुंडों के बातों में आकर इस तरह के काम कर रहे हैं और ये काम को हमें रोकने की ज़रूरत है। इसीलिए मैं शेर में कहा कि बुज़दिल ना बनो, सब्र के नाम पर अपनी बुज़दिली को मत छुपाओ बल्कि आगे आओ। चलो प्रैक्टिकली आप कुछ नहीं कर सकते अल्हम्दुलिल्लाह, तो आज हमारे सामने एक ऐसा अल्लाह ज़रिया रखा है यूट्यूब का, इसके ज़रिए से अपनी आवाज़ को दूसरों तक पहुँचाओ, अपनी आवाज़ को पहुँचाओ। ये जुल्म के ख़िलाफ़ अपनी आपकी आवाज़ को उठाओ। 1 मिनट 2 मिनट जो बात कर सकते हैं, तुम्हारे से जो आता है वो कहकर क़ानून के दायरे में रहकर, हिंदुस्तान के दस्तूर के नीचे रहते हुए दस्तूर के अंदर रहकर करो। क़ानून हिंदुस्तान का दस्तूर इतना बेहतरीन है कि हमें हर शहरी को यह हक़ देता है कि वो अपनी हक़ की आवाज़ को सामने रखें, अपने जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ को उठाएं। ये दस्तूर हमें हमारा हक़ देता है, इसका इस्तेमाल करें। डर किस बात का है, इसका इस्तेमाल करें। आज अगर हम आवाज़ नहीं उठाएंगे तो पुलिस अपना काम नहीं करेगी। पुलिस को अपना मजबूरन काम करने के लिए हमें मजबूर करना पड़ेगा, इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी पड़ेगी। 16 साल की लड़की, वो लड़का जो टीचर का बेटा था उसे मोहब्बत के जाल में फंसाने गया, वो लड़की बेदार हो गई, वो होशियार हो गई, उसके चुंगल में नहीं फंसी। तो टीचर ने बुलाकर उसे इतना गालिम गलोच की कि वो डिप्रेशन में आकर वो मासूम बच्ची जाके अपने घर में फांसी का फंदा लगाकर अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करी। तो ये अपनी ज़िंदगी को ख़त्म नहीं करी बल्कि ये लोग उकसाए उसे अपनी ज़िंदगी को ख़त्म करने के लिए। ये इक़दाम में कत्ल है। ये 302 का केस वो औरत के ऊपर बनता है, वो लड़के के ऊपर बनता है। हमें पुलिस के ऊपर जोर लगाने की ज़रूरत है कि इनके ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। अगर हम इसी तरह बुज़दिलाना हरकत करते हुए अपने घरों में बैठ गए तो कल वो दिन दूर नहीं, वो ये हालात हमारे अपने घरों में गुजरेगी। उस वक्त क्या करोगे? उस वक्त को रोकने के लिए ज़रूरी है कि आज हमें इसके ख़िलाफ़ खड़ना पड़ेगा, आवाज़ बुलंद करनी पड़ेगी, चाहे वो किसी भी फ़िरक़े का हो, इसके ख़िलाफ़ आवाज़ बुलंद करनी पड़ेगी। ये जो लड़की थी मुसलमान थी, इसका किसी भी फ़िरक़े से कोई ताल्लुक़ नहीं था, ये मुसलमान थी। हमें भी मुसलमान बनकर लड़की का साथ देना चाहिए, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी चाहिए।
کتنے بار فساد ہوئے، کتنے ہزاروں لڑکے مرے، کتنے ہزاروں لڑکیاں مری، کتنی عورتوں کا بے عزت ہوئی، اور ہم کب تک منہ بند کر کے خاموش رہیں گے؟ کب تک مرنا تو ہے؟ اللہ سوال کر دیا تو ہمارے پاس جواب کیا ہے؟ اللہ بھی اس شخص سے اتنا ہی کام لیتا، اسے اتنا ہی کام دیتا ہے، اسے اللہ تعالیٰ اسے اتنی ہی آزمائش میں رکھتا ہے جتنا اللہ تعالیٰ اسے دیا، اتنی ہی آزمائش لیتا، اتنا ہی کام لیتا۔ اگر اس سے بھی ہم پیچھے ہٹ گئے تو پھر ہمارا حال وہی ہوگا جو جنگ میں آنے کے بعد، میدان کارزار میں آنے کے بعد پیٹھ دکھا کر بھاگنے والوں کا حال ہوتا ہے، جو جہنم ہے وہ ہمارے لیے مقرر کر دے گا اللہ۔ تو ہمیں جہنم سے بچنے کی ضرورت ہے میرے دوستو، نکلو، آواز اٹھاؤ۔ فون تو آج الحمدللہ ہر نوجوان کے ہاتھ میں ہے، ہر نوجوان لڑکی کے پاس ہے۔ اگر آپ اپنا چہرہ دکھا کر آواز کو ریکارڈ کرا سکتے ہیں تو آواز کے ساتھ کرو، چہرے کے ساتھ کرو۔ نہیں، چہرہ دکھانا آپ کو پسند نہیں ہے، مسلم خاتون نے جو اپنی حیا کو باقی رکھنا چاہتے ہیں، اپنے آواز بلند کرو، صرف وائس ریکارڈ کر کے ڈالو۔ کیوں اس سے بھی کیوں بھاگ رہے ہیں؟ اگر اسی طرح رہا تو حالات بہت بگڑیں گے۔ ہمارا نوجوان لڑکیوں کا باہر جانا، ہمارے عورتوں کا باہر نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ اگر اس پر بھی قابو نہیں ہوا تو ہمارا نکلنا مشکل ہو جائے گا۔ جب کیا کرتے؟ گھر گھس کے ماریں گے یہ لوگ۔ اگر ہم بزدلی کا راستہ اپنائیں گے تو یہ ہمیں گھر گھس کے ماریں گے اور ہم کچھ بھی نہیں کر سکیں گے۔ بازو والا پیٹتا رہے گا، میں اپنے گھر میں دبکا رہوں گا، پھر اگلے دن مجھے پیٹیں گے، پھر میرا پڑوسی دبکے ہوئے رہے گا، میری مدد کو نہیں گا۔ حالات ایسے آ جائیں گے۔ ایسے حالات مسلمان کا شیوا نہیں، مسلمان کا زیور نہیں۔ مسلمان کا اصل کام وہ ہے جو ظلم کے خلاف سیسا پلائی ہوئی دیوار کی طرح ڈٹ کے کھڑے ہو جائے۔ یہ مسلمان کا کام ہے۔ آج ہم مسلمان ہیں یا نہیں، یہ آئینہ ہی نہیں ہے ہمارے پاس۔ ہمارا یہ آئینہ دکھانے والے علماء اکرام ہیں، لیکن وہ خود خاموش ہیں۔ آئینہ الٹ گیا ہے، ہم کیسا دیکھیں ہمارے ایمان کو؟ آج علماء کو بھی ضرورت ہے مسلمان نوجوان کو جھنجھوڑیں، دستور کے مطابق، قانون کے نیچے، قانون کو اپنے ہاتھ میں نہ لیں۔ اسی کی بھی تربیت کریں علماء کرام۔ ہم مسلمان جس جگہ پہ رہتا اس ملک کے قانون کو ماننا اس کے اوپر لازم ہے، فرض ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم یہ ہے، مسلمان جس ملک میں رہتا ہو اس ملک کے قانون کی عزت کریں، اس کا پالن کریں۔ تو علماء کرام آپ لوگ باہر نکلے، ہمارے رہنمائی فرمائیں، ہمارے جیسے لوگوں کی، نوجوانوں کی آپ رہنمائی فرمائیں۔ اگر الحمدللہ آج رہنمائی آپ فرمائیں گے تو ایک سلجھا ہوا ایسا معاشرہ ہمارا باہر آئے گا جس کے خوف سے غیر مسلم عزت کریں گے، مجبور ہو جائیں گے عزت کرنے پر۔ ایسا اخلاقی ایک نظام آپ بنائیں، آپ کے ہاتھ میں ہے۔ ممبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ خطیب حضرات کے پاس ہے، اس کا صحیح استعمال کریں۔ میں آپ کو کیا کہہ سکتا ہوں؟ آپ کی جوتیاں پاک کرنا تو میرا کام ہے، آپ سے کچھ حاصل کرنے کے لیے آپ کی جوتیاں صاف کرنا میرا کام ہے۔ میں آپ کو کیا کہہ سکتا ہوں؟ لیکن آپ بھی انسان ہیں، ہو سکتا ہے آپ بھی اپنے گھریلو کام و کاج میں مصروف ہو گئے، لیکن آپ کی ذمہ دار اس سے ہٹ کر ادھر ہے۔ آج یہ قربانی دے کر آپ کو ادھر توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ اب اس سے اور آگے کیا کہوں؟ اس معصوم بچی کو انصاف دلانے کی ضرورت ہماری ہے۔ بناؤ، ویڈیوز بنا کے ڈالو، ایک دوسرے کے ساتھ اس کا چرچا کرو، ہر ایک دوسرے کے دل میں بات کو ڈالو۔ آج 99% لوگوں کی اس کے بارے میں کچھ پتہ ہی نہیں، غافل ہیں۔ مسلمان پوری ملک کے جو نظام ہے اور پورے ملک کے اندر جو ہو رہا ہے اس سے باخبر رہنے کا نام مسلمان ہے، بے خبر رہنے کا نہیں۔ بے خبر تو مردہ ہوتا ہے، زندہ آدمی کے پاس ہر لائن کی خبر ہوتی ہے۔ ہم مردہ ہو چکے ہیں، ہمیں زندہ ہونے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ یہ 2 باتوں کے ساتھ میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اپنے آگے پیچھے ہونے والا تمام سازشوں کے اوپر آپ نظر رکھیں اور اپنے اہل و عیال کا خیال رکھیں، اور اگر آپ کے پڑوس میں کوئی غیر مسلم ہوتے ہیں تو پڑوسی کے ناطے ان کا آپ خیال رکھیں۔ اسی سے ہمارا ایک دوسرے کا آپسی تال میل، جو میل محبت ہے وہ بڑھے گا۔ یہ دین ہے پڑوسی کا خیال رکھنا، اپنا ہو یا غیر مذہب کا ہو، یہ ہمارا حق بنتا ہے پڑوسی کا خیال رکھنا۔ بس یہ چند باتیں کہتے ہوئے میں آپ سے ودا لیتا ہوں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جے ہند۔